बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हामिदम व मुसल्लियन। अल्लाह ताला के मखसूस मकर्रब हैं पंजतन जनाब रसूलुल्लाह सैयदा पाक अली हुसैन और हसन अलैहिस्सलाम। मेरा नाम पीर इम्तियाज़ हैदर नूरानी मुजद्दिदी है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीर इम्तियाज़ हैदर यूट्यूब चैनल। इस चैनल को शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। आज मैं बात करूँगा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाज़िर व नाज़र होने पर, या किस तरह लोग हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाज़िर नाज़र होने वाली कुरान पाक की आयतों का इनकार करते हैं और कुरान पाक की किसी आयत का इनकार कुफ़र है और आयतों का इनकार करके गलत तवीलें गलत तर्जुमा करके अपने लिए जहन्नम खड़ी करते हैं और ख़ुद को, मैं नहीं कहता कि काफ़िर बना लेते हैं, लेकिन आयत का इनकार तो यही कहता है कि अगर एक आयत का इनकार तमाम कुरान का इनकार, अगर तमाम कुरान का इनकार तो फिर तमाम किताबों का इनकार, जब तमाम किताबों का इनकार तो बंदा कुफर में जा पड़ता है। बड़ी मशहूर आयत है, या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरम व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजुम मुनीरा। इस पारा है 22वां, सूरत है अल-अहज़ाब और आयत नंबर है 45 और 46। तर्जुमा, या नबी गैब की खबरें बताने वाले। नबी कहते हैं ख़बर देने वाले को, और क्योंकि नबी वो ख़बर दिया करते हैं जो कि दुनिया की कोई चीज़ ना दे सके। इस जन्नत की खबर, दोज़ख की खबर, क़यामत कब आएगी उसकी खबर, इस तरह की इल्हामी खबरें, इसलिए ये गैब की खबरें होती हैं। तो गैब की खबर देने वाले को नबी कहा जाता है। तो या अय्युहन नबिय्यु, ए नबी गैब की खबरें बताने वाले। अब यहाँ पर या अय्युहन नबिय्यु फरमाया गया, जैसा कि हम आम तौर पर हमारे पाकिस्तान में या दूसरी जगह पे भी या रसूल अल्लाह कहा जाता है, या नबी अल्लाह कहा जाता है। तो कुरान में भी आपको या अय्युहन नबिय्यु कह के फरमाया गया, यानी ए नबी। या का मतलब होता है ए, नबी का मतलब होता है नबी गैब की खबर देने वाले। तो क्या मतलब वो निकला, या नबी ए गैब की खबर देने वाले नबी। मालूम हुआ कि या के साथ नबियों, रसूलों, बुज़ुर्गों, पैगम्बरों को मुखातब करना ये हुक्म कुरान है और यही सुन्नत इलाहिया है, तरीक़ा इस्लाम है और यही सलफ़ सालिहीन का दस्तूर है। जो लोग या का भी इनकार करते हैं तो वो भी नस्से कुरानी से इनकार करते हैं और अपने लिए जहन्नम को खड़ा करते हैं। तो मैं आता हूँ वापस हाज़िर नाज़िर की तरफ। या अय्युहन नबिय्यु, ए गैब की खबरें बताने वाले। इन्ना अरसलनाका, बेशक हमने आपको भेजा, शाहिदों, हाज़िर व नाज़िर। अब यहाँ पे लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ है वो है शाहिदन। इन्ना अरसलनाका शाहिदन। अब शाहिद का क्या तर्जुमा है, इसको हम देखते हैं डिक्शनरी से कि डिक्शनरी जो है अरबी की, इंग्लिश डिक्शनरी, उर्दू की डिक्शनरी, वो शाहिद का तर्जुमा क्या लेती है। सबसे बहुत मकबूल और मोतमद जो बुक है वो है मुफरदात राग़िब। वहाँ से अरबी का उर्दू में तर्जुमा लिया जाता है। तो शाहिद का तर्जुमा हाज़िर व नाज़िर बहुत बेहतरीन तर्जुमा है। मुफरदात राग़िब में है, अश्शहूदु व शहादात वल हज़ूर मल मुशाहिदात इम्मा बिल बसरी औ बिल बसीराती। अब मुफरदात राग़िब में और दूसरी डिक्शनरियों में शाहिद का जो तर्जुमा किया गया है वो यही है, वो ये किया गया है, यानी शहूद और शहादत के माना हैं हाज़िर होना की जगह पे, माँ नाज़िर होने के, देखने के, मतलब देखने के साथ किसी जगह पर हाज़िर होना, वो चाहे बसीरत के साथ हो। इसीलिए गवाह जो गवाही देते हैं अदालतों में या किसी और मसले के अंदर, उनको भी शाहिद कहते हैं कि वो मुशाहिदा के साथ जो इल्म रखता है, जो देखने के साथ वो इल्म रखता है, जिसको पता होता है जिस चीज़ का, वो बयान करता है। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलम की तरफ मबूस हैं
ہر قسم کا عالم، ایک زمین کا عالم، ایک پہلے آسمان کا عالم، دوسرے کا، تیسرے کا، چوتھے کا، پانچویں کا، چھٹے کا، ساتویں کا، پھر زمین کی تہوں کے جتنے عالم ہیں اور جتنی بھی نوری، ناری، خاکی، آبی مخلوق ہے، ان تمام کی طرف آپ مبعوث ہیں۔ آپ کی رسالت عامہ ہے، عام رسالت ہے آپ کی، جیسا کہ سورہ فرقان کی پہلی آیت میں بیان ہوا۔ تو حضور پر نور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم قیامت تک ہونے والی ساری خلق کے شاہد ہیں، گواہ ہیں، دیکھ رہے ہیں، آنکھوں کے ساتھ بھی، بصر کے ساتھ بھی، اور کانوں کے ساتھ بھی، بصیرت کے ساتھ بھی، اور ان کے اعمال، ہر قسم کی مخلوق کے ان کے عمل، ان کی حرکتیں جو وہ کر رہے ہیں، افعال و احوال، کیا ان کے حالات ہیں، ہر قسم کی مخلوق کے ان کی تصدیق بھی اور ہدایت و ضلال سب کا مشاہدہ کرتے ہیں۔ تو بات کھل گئی ساری کی ساری، اور جو لوگ اس میں کھپ ڈالتے ہیں اور بات کا پتنگڑ بنایا ہوا ہے اور شور مچا رہے ہیں کہ حضور حاضر ناظر نہیں ہے، مطلب ان کا کہنے کا یہ ہے کہ ہمارے اعمال پہ کوئی گواہ نہیں ہے، ہمارا نبی ہمارے اعمال پہ گواہ نہیں ہے، وہ نہ دیکھنے سے وہ گواہ ہے، نہ وہ سننے سے گواہ ہے۔ جب وہ گواہ ہی نہیں ہے تو پھر ہماری گواہی کون دے گا؟ کس کی بات مانی جائے گی؟ اگر نبی کو علم ہی نہیں ہے تو پھر کس کی بات مانی جائے گی؟ تو ان کے سارے کا سارا کانسیپٹ، سارے کا سارا بات کرنے کا جو دار و مدار ہے وہ اس چیز پہ نہیں ہے کہ آپ مطلب یہ ہے کہ اس کو آپ کا حضور کو حضرت مانا ہی نہ۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں اس کا اوپر کوئی گواہ، کوئی چیز ایسی ویسی نہ آ رہا ہے، اس لیے وہ اس چیز پہ زیادہ زور دیتے ہیں کہ آپ حاضر و ناظر نہیں ہیں اور نہ ہی آپ کو حاضر حاضر مانا جائے۔ تو اس آیت سے صاف پتہ چلتا ہے کہ آپ حاضر ہیں، ساتھ ناظر ہونے کے، حاضر مطلب ہے کہ موجود ہے، ناظر ہونے کے، دیکھ رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، اس طرح آپ حاضر ناظر ہیں۔ یہ آپ کا سٹینڈرڈ ہے حاضر و ناظر ہونے کا دنیا کے اندر۔ تو قیامت سے لے کر قیامت قائم ہونے تک جتنی بھی مخلوق ہے، سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب کو دیکھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، حاضر ہیں ساتھ ناظر ہونے کے۔ تو پتہ چلا کہ حضور حاضر بھی ہیں اور ناظر بھی ہیں۔ اور جو لوگ نہیں مانتے نا جی، ان کو چاہیے کہ تھوڑے سے پانی میں نا ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ اتنا سا پانی لے کر نا، اتنا سا تھوڑا سا پانی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ پانی بہت قیمتی ہے، اس میں ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ اب یہ قرآن کی آیت ہے اور اس کا ترجمہ آپ ڈکشنری سے کر رہے ہیں۔ جو 10 پڑھا آدمی ہے، جو 12 پڑھا آدمی ہے، اس کو یہ قرآن کی آیت بھی پکڑا دیں، ساتھ اس کو ڈکشنری کی بک بھی دے دیں، اس کے بھائی اس سے ترجمہ کر کے دکھا، کیا بنتا ہے، شہادت کا ترجمہ کیا ہے۔ کسی وکیل سے وہ بات کر لیں، کسی آپ پڑھے لکھے بندے سے بات کر لیں کہ شاہد کس کو کہتے ہیں، وہ آپ کو بتائے گا شاہد کو کہتے ہیں جو گواہی دیتا ہے۔ اب گواہ کی کیا تعریف ہے؟ گواہ کی تعریف ہے جو آنکھ سے دیکھتا ہے، سنتا ہے، کانوں سے اس کی گواہی دیتا ہے۔ تو یہاں پر اللہ پاک نے فرمایا انا ارسلناک شاہدا، ہم نے آپ کو بھیجا شاہد۔ اب یہ سوچنے والی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شاہد ہیں، قرآن کہہ رہا ہے، رب پاک فرما رہا ہے، تو جو کہہ رہے ہیں نہیں شاہد ہیں، نہیں حاضر ناظر ہیں، ان کا مذہب کیا ہے؟ اور مسلمان بھی ہیں یا وہ نہیں ہیں؟ میں یہ نہیں کہتا کہ مسلمان نہیں ہیں وہ کافر ہیں، لیکن ثابت تو یہ ہوتا ہے کہ مسلمان نہیں ہیں اور وہ کافر ہیں۔ اللہ پاک آپ کا میرا ہم ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد۔